रब से जुड़ने का सफ़र क़िस्त नंबर 46। आज वो बहुत खुश थी। उसने अपने हाथों से कंपोज किए हुए बुकलेट्स एक बड़े से बैग में साथ रख लिए थे। फातिमा, वैसे डॉक्टर ने कहा है कि अभी तुम खुद पर लोड ना दो, कभी भी किसी भी किस्म का। बेनिश ने गाड़ी का दरवाज़ा खोलते हुए कहा, बेनिश, पूरे 2 हफ्ते हो चुके हैं मुझे हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुए। ये 2 हफ्ते मैंने रेस्ट ही तो किया है ना भाई। फातिमा ने खुशगवार मूड में गाड़ी में बैठते हुए कहा, हाँ मगर फिर भी वैसे माशाल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, बहुत खुश है ना जनाब। बेनिश ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए फातिमा की आंखों में झांका। खुशी की चमक उसके चेहरे पर आया थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। फातिमा ने लंबा सांस खींचते हुए हंस कर कहा, तुम्हें पता है जब मैं यहाँ आ रही थी मैंने प्लेन जहाज में अल्लाह से एक वादा किया था। वो क्या? बेनिश गाड़ी स्टार्ट करके मोड़ने के लिए पीछे देखती हुई बोली, वो ये कि जो इस खूबसूरत दीन और कुरान की नेमत मुझे मेरे रब ने दी है ना, मैं उसे दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करूँगी। जो मैंने देखा है ना, मैं उसे दूसरों को भी दिखाऊंगी इंशाअल्लाह ताला। महरूम तमाशा को फिर दीदाए बीना दे, देखा है जो कुछ मैंने औरों को भी दिखला दे। आमीन या रब। बेनिश ने मुस्कुराते हुए ये शेर पढ़ा। यकीनन उसे शायरी पसंद थी। बिल्कुल बिल्कुल, अब मेरा ये वादा पूरा करने का वक्त आ गया है। ये मेरी ज़िंदगी का पहला टारगेट है जो मैंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के दीन की खिदमत के लिए सेट किया है। तुम दुआ करना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इसे बखूबी पूरा करवा दे। आमीन या रब्बे काबा। उसने मुस्कुरा कर कहा। नजरें गाड़ी के शीशे से बाहर सड़क पर आती जाती गाड़ियों पर थी। और मेरा हिस्सा भी इसमें शामिल कर ले, बेनिश ने इजाफा किया। आमीन आमीन, तुमने तो इस काम में बहुत साथ दिया है बेनिश। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम्हें ढेरों अजर देंगे इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह ताला। और तो कोई नेकी ना हो शायद, मगर मुझे यकीन है कि ये नेकी ज़रूर मेरे नामे अमाल में शामिल होगी इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अच्छी उम्मीद रखो। बेनिश ने मुस्कुरा कर उसे देखा और ड्राइविंग में मुतवज्जा हो गई। दोनों लड़कियां अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र करते अपनी मंजिल पर रवां दवां थी। फातिमा का अल्लाह सुब्हानहू व तआला से किया हुआ वादा सच्चा था। उसके आंसू उसके खुलूस की अलामत थे। तारीख गवाह रही है, सच्ची तड़प और खुलूस रखने वालों के लिए तो रास्ता खुद रब्बे कायनात बनाता है। अल्लाह के कलाम का हर हर लफ्ज़ यकीन करने वालों के लिए सच्चा होता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो फरमाया है, वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लहदैनहुम सुबुलना व इन्नल्लाह मअल मुहसिनीन। और जिन लोगों ने हमारी खातिर भरपूर कोशिश की उन्हें यकीनन हम ज़रूर अपने रास्ते दिखाएंगे। और बिलाशुबा यकीनन अल्लाह ताला नेक लोगों के साथ है। सूरह अनकबूत आयत नंबर 69। रास्ता उसके लिए भी बनाया जा चुका था। एक बहुत बड़ा काम उसके हाथों सरअंजाम होने वाला था, जिसके नताइज से वो खुद अभी अनजान और बेनियाज थी। मैं इसीलिए इस घर में इस लड़की की शादी नहीं करना चाहती थी। हद हो गई है, यही काम करने के लिए तुमने ये शादी रचाई थी? ओह माय गॉड, आज का दिन देखने के लिए मैंने तुम्हें पैदा किया था। मिसेस फारूकी ने आज चिल्ला चिल्ला कर सारा घर सर पर उठाया हुआ था। तमाम सर्वेंट्स मुलाजिमीन किचन में खड़े होकर बातें सुनकर आंखों ही आंखों में इशारे कर रहे थे। मैं तो तुम्हें पहले ही कहता था, मगर तुम्हारे सर पर भूत सवार था इकलौती बेटी की मोहब्बत का। देख लो अब
इन आवारा मोहब्बतों का अंजाम। फारूकी साहब ने इजाफा किया, इनका बीपी हाई हो रहा था। उन्हें कतई ये उम्मीद न थी कि नाज़ों में पली बेटी आज यूं उनका सर शर्मिंदगी से झुका देगी। मुझे बताओ, मैं लोगों को क्या मुंह दिखाऊंगी कि मेरी बेटी मुल्लानी बन गई है? कहाँ ज़ूनी लोग तुम्हारे फैशन सेंस की मिसालें देते नहीं थकते थे। तुम्हें फैशन के मामले में फॉलो किया करते थे। आज तुम्हें इस हाल में देख लिया तो दूसरी बार देखना गवारा नहीं करेंगे। नफरत उनकी निगाहों से छलक रही थी। सुनैशा खामोशी से सर झुकाए उनके सामने किसी मुजरिम की तरह खड़ी थी। उसका जुर्म सिर्फ इतना था कि उसने अपने रब का हुक्म मानने के लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तरह अपने माशरे से टक्कर ले ली थी। आज उसका वजूद माशरे की ग़ुलामी से निकलकर रब्बे वाहिद की ग़ुलामी का इजहार कर रहा था। कैसे माशरा उसका साथ दे सकता था? दीन वालों की राहों में कब फूल बिछाए जाते हैं। उन्हें तो तानों और कड़वी बातों से दिल को जख्मी करना होता है, मगर जब मंजिल मुतय्यन हो जाए, जब रब की रज़ा ज़िंदगी का मकसद ठहरे, तो कहाँ फर्मा बरदारों के कदम इस राह से डगमगाते हैं। वो भी जम कर खड़ी थी, हालांकि उसका खड़ा होना वहाँ महाल हो चुका था। ज़िंदगी में इतनी ज़िल्लत सब घर वालों के सामने, सब नौकरों के सामने उसने कभी ना देखी थी। उसकी टांगों में जान न थी। वो जोर से मिट्टी भींचे बस खड़ी थी। अगर तुमने इस हुलिये में इस घर में आना है तो तुम्हारे लिए इस घर के दरवाजे आज से बंद हैं। समझ आया तुम्हें? मिसेस फारूकी उस पर दोबारा चिल्लाई। आंखों से आंसू निकला जो चेहरे पर सजे नकाब में कहीं जज्ब हो गया। उसने झुकी निगाहों से ही खुद को ऊपर से नीचे तक देखा। क्या जुर्म कर दिया था उसने? मुकम्मल पर्दा ही तो शुरू किया था, एक एक्स्ट्रा कपड़ा ही तो ओढ़ा था। क्या ये वाकई इतना बड़ा जुर्म बन चुका था? अब तो उसकी शादी भी हो चुकी थी, फिर क्यों इतना मावेला किया जा रहा था इस वजह से कि लोगों का डर, लोगों की बातें, माशरे का खौफ, औलाद की आखिरत की मोहब्बत से ऊपर आ चुका था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के खौफ से ज़्यादा लोगों का खौफ दिल में रखकर माशरे को अल्लाह सुब्हानहू व तआला का शरीक ठहराया जा रहा था। क्या वाकई ये मुसलमान थे? बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है ये। हाँ, मगर सिर्फ नस्ली मुसलमान ही तो ऐसा होता है। बस दीन का टैग लगा हुआ, साथ बाकी पसंद नापसंद के मामले में तरजीह अल्लाह सुब्हानहू व तआला को थोड़ी दी जाती है, माशरे को दी जाती है। वही करना है जिससे लोग खुश हों, इनसे वाह मिले, इन कामों से बचना है जिनसे लोग नाराज़ हों। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहाँ था इस सब में? दीन के अहकामात का कितना इल्म था? दीन भी बस नमाज रोज़ा की हद तक, बस दुख के मौके पर वजीफ़े करने की हद तक। माबूद कौन था फिर? इताअत किसकी की जा रही थी? डर किसका ज़्यादा था फिर? किसकी नाराज़गी का खौफ कुछ करने नहीं दे रहा था? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तो कहा था, बस तुम लोगों से ना डरो, मुझसे डरो। सूरह अल-माइदा आयत नंबर 44। हमारा तो डर ही बस लोग बन चुके हैं जैसे उन लोगों ने ही हमारी आखिरत का फैसला करना हो। ठीक कह रही हैं तुम्हारी मॉम, इस मुल्लानी के रूप में आना है तो इस घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं। वो रहा तुम्हारा कमरा। सुनैशा को झटका लगा, जबकि फारूकी साहब ने सुनैशा के कमरे की तरफ इशारा करते हुए कहा था, जो शादी से पहले उसका हुआ करता था, जाओ उधर और उसे उतार दो, वरना जिस रास्ते से आई हो वहीं पलट जाओ और दोबारा कभी इस घर में मत आना। चॉइस तुम्हारी है। सुनैशा की आंखें हैरत से फटी की फटी रह गई थी। वो कभी नम आंखों से अपने कमरे की तरफ देखती तो कभी अपने मॉम डैड की तरफ। पर्दा करके पहली बार वो अपने मैके आई थी, और वो भी अपने होने वाले बेबी की गुड न्यूज़ देने। तो क्या ये आखिरी बार यहाँ आना था? सुना नहीं तुम्हारे डैड ने क्या कहा, इधर या उधर?
مسز فاروقی نے ایک ہاتھ سے کمرے کی طرف اشارہ کیا اور دوسرے ہاتھ سے لاؤنج کے خارجی دروازے کی طرف۔ تمام سرونٹس آنکھیں پھاڑے کبھی ان کی طرف دیکھتے تو کبھی ایک دوسرے کی طرف۔ سنیشا نے لمبا سانس کھینچا اور دائیں جانب اپنے کمرے کی طرف رخ موڑا۔ نہایت حسرت سے اپنے کمرے کی طرف دیکھا اور کچھ لمحوں کے لیے آنکھیں بند کر لی۔ بند آنکھوں سے جو آنسو نکلے انہیں اس کے رب کے سوا کوئی نہیں دیکھ سکا۔ فاروقی صاحب نے اپنا ایک آئی برو اٹھا کر طنز یا مسکراہٹ سے مسز فاروقی کی طرف دیکھا، جیسے وہ جیت گئے ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بندی نے ہار مان لی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زنیشا بھاری آواز سے سلام کرتے ہوئے واپس اپنے قدموں پر پلٹی اور منہ پر ہاتھ رکھتے ہوئے خارجی دروازے سے باہر نکل گئی، جبکہ پیچھے دونوں میاں بیوی حیرت کی تصویر بنے پھٹی کی پھٹی آنکھوں سے کبھی ایک دوسرے کو دیکھتے تو کبھی اس بڑے سے دروازے کو جو انہوں نے خود اپنی بیٹی کے لیے بند کر دیا تھا۔ زنیشا تیزی سے باہر کی طرف بھاگتی ہوئی اپنی گاڑی میں جا بیٹھی، بیگ ساتھ والی سیٹ پر رکھ کر گاڑی کا دروازہ بند کیا اور چہرے پر ہاتھ رکھ کر سسکیاں لے لے کر رونے لگی۔ یہ کیا ہو گیا تھا اس سے؟ کیا وہ واقعی اس گھر میں دوبارہ نہیں آئے گی؟ اس کا سانس لینا دشوار ہو رہا تھا۔ اس کا دل کیا کہ چیخ چیخ کر روئے، آنکھوں میں لگا کاجل بہہ چکا تھا۔ اس نے روتے ہوئے ٹشو نکالنے کے لیے اپنا بیگ اٹھایا، ابھی کھولا ہی تھا کہ اس بیگ میں چھوٹی سی گولڈن کلر کی ڈائری نظر آئی۔ نظروں کے سامنے کئی مناظر گھوم گئے۔ یہ میری طرف سے ایک چھوٹا سا گفٹ ہے تمہارے لیے، تمہیں اس کی ضرورت پڑے گی انشاءاللہ تعالی۔ زنیشا نے ٹشو کے بجائے اس ڈائری کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ اس ڈائری میں میری زندگی کے بہت اہم سبق ہیں، وہ آیات، وہ باتیں جو مجھے ہمت دیتی ہیں، میں نے تمہارے لیے وہ سب اس میں لکھی۔ وہ بیگ سے ڈائری نکال چکے تھے۔ مگر فاطمہ، مجھے کب ضرورت پڑ سکتی ہے ان کی؟ بہت بہتی آنکھیں مسلسل ڈائری کی گولڈن چمکتے ہوئے کور پر تھی۔ مجھے یقین ہے انشاءاللہ تعالی جلد ضرورت پڑے گی۔ فاطمہ نے ایئرپورٹ پر گلے ملنے کے بعد اسے ہی ڈائری گفٹ کی تھی، جسے زنیشا نے کھولے بغیر ہی بیگ میں رکھ دیا تھا۔ آج وہ اچانک اس کی نظروں کے سامنے آئی تھی، اسی وقت ہی کیوں؟ فاطمہ کو کیسے پتا تھا کہ مجھے اس کی ضرورت ہوگی؟ اسے اتنا یقین کیسے تھا؟ اس کے ذہن میں طرح طرح کے سوالات اٹھنے لگے۔ اس نے آنسو صاف کیے اور ڈائری کو آخر سے کھولا۔ آخری صفحے پر چند اشعار لکھے ہوئے تھے، جنہیں دیکھ کر زنیشا کتنی دیر یوں ہی ساکت بیٹھی رہی۔ میں راہ زندگانی پر قدم جب بھی بڑھاتی ہوں، کہیں کانٹوں سے بچنا ہے، کہیں دل کو کچلنا ہے، کہیں اپنوں کی بے رخیاں، کہیں غیروں کے تانے ہیں، میں تھک کر بیٹھ جاتی ہوں، نگاہ اوپر اٹھاتی ہوں، خدایا رستہ مشکل ہے، میں ہمت کم ہی پاتی ہوں۔ کہیں پھر پاس سے دل کے صدا ایک خوب آتی ہے کہ راہیں جنتوں کی کب بھلا آسان ہوتی ہے۔ کہیں صحرا کی تپتی ریت، کہیں طائف کے پتھر ہیں، کہیں اپنے ہی تلواریں لیے اس جہاں کے در پہ ہیں۔ اگرچہ ہے بہت مشکل، مگر اس راہ سے پہلے بھی کتنے لوگ گزرے ہیں، انہی قدموں پہ چلنا ہے کہ پھر ایک حسین منزل تمہاری منتظر ہوگی۔ بس یہ یاد رکھنا تم، منازل جب حسین ہو تو راہیں دشوار ہوتی ہیں، حسین منزل۔ یہ کہتے اس نے سسکیاں لیتے ہوئے اپنا سر اسٹیئرنگ پر رکھ دیا اور کتنی ہی دیر ایسے ہی روتی رہی۔ اللہ اکبر! معاذ، تم نے مجھے پہلے کیوں نہیں بتایا؟ قرۃ العین معاذ کا بازو جھنجھوڑتے ہوئے رو رہی تھی۔ میں کیسے بتاتا قرۃ؟ یہ سب اچانک ہی ہوا۔ اس نے بہت ڈھیلے اور افسردہ لہجے میں جواب دیا۔ اگر انہیں کچھ ہو گیا نا تو میں… وہ چہرے پر ہاتھ رکھ کر رونے لگی۔ شہریار نے آگے بڑھ کر اسے کندھوں سے پکڑ کر دلاسا دینے کی کوشش کی۔ وہ تینوں ایمرجنسی روم کے باہر کھڑے ڈاکٹرز کا انتظار کر رہے تھے۔ قرۃ العین اور معاذ کی والدہ کو برین ہیمریج ہوا تھا۔
وہ اکثر سر درد کی شکایت تو کرتی تھی مگر اس درد کو کبھی سیریس نہیں لیا تھا، اور اب ڈاکٹر نے بتایا کہ انہیں برین ہیمریج ہے۔ کب سے اندر ہے؟ شہریار نے پوچھا۔ 2 گھنٹے ہی ہوئے ہیں، معاذ نے جواب دیا۔ آپ کو کب پتہ چلا ان کا؟ شہریار نے دوبارہ استفسار کیا۔ وہ صبح اٹھی نہیں، میں نماز پڑھ کر آیا تو سوئی ہوئی تھی، ورنہ عموماً وہ اس وقت جائے نماز پر ہوتی ہیں۔ میں ان کے پاس انہیں جگانے کے لیے گیا کہ ان کی نماز قضا نہ ہو جائے، تو دیکھا کہ ان کے ناک سے بلڈ نکل رہا ہے۔ بار بار اٹھانے پر بھی وہ نہیں اٹھی تو میں انہیں ہاسپٹل لے آیا۔ اللہ اکبر! ڈاکٹر نے کیا کہا؟ پہلے تو انہیں سمجھ نہیں آیا کہ کیا ہوا ہے، مگر ٹیسٹ کی تو پتہ چلا کہ برین میں کوئی وین برسٹ ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے لانے میں دیر کر دی ہے۔ معاذ کی آنکھوں سے آنسو نکل کر ہسپتال کے سنگ مرمر کے فرش پر پھسل گیا، جبکہ قرۃ العین ابھی تک بس رو رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ دعا کریں۔ معاذ کی بہت مشکل سے آواز نکلی تھی، حوصلہ رکھو میرے بھائی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے نا، انشاءاللہ تعالیٰ وہ ٹھیک کر دیں گے سب۔ شہریار نے معاذ کے کندھے کو تھپکتے ہوئے کہا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ انہیں اپنی امان میں رکھے اور خیر و عافیت سے باہر لے کر آئے، آمین یا رب۔ معاذ نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اتنے میں ایمرجنسی وارڈ کا دروازہ کھلا۔ ڈاکٹر اپنا فیس ماسک اتارتے ہوئے باہر آئے۔ اس ناول کا اگلا پارٹ انشاءاللہ تعالی جلد ہی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ اگر کسی نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدنیا والآخرہ، وآحسن الجزاء فی امان اللہ۔